सिटी में हफ्ते की शब चाकू के हमले में 2 अफराद हलाक और 5 अफराद जख्मी हो गए। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए क्यूबिक सिटी पुलिस डिपार्टमेंट के चीफ रॉबर्ट कर्सन ने कहा कि एक 24 साल शख्स को सुबह 1 बजे ही गिरफ्तार किया गया था। मुलजिम वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए अदालत में पेश हुआ और उस पर फर्स्ट डिग्री कत्ल के 2 और 5 अफराद के कत्ल की कोशिश के इल्जामात आयद किए गए। मुलजिम का दहशतगर्द गिरोह से कोई मारूफ राब्ता नहीं मालूम हुआ, लेकिन पुलिस का ख्याल है कि उसका मकसद जाती नौयत का था। हुक्काम का कहना है कि उसने ज्यादा से ज्यादा लोगों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। हलाक होने वाले 2 अफराद की शनाख्त 56 साला फ्रांसविट जैज और 61 साला सोजन क्लाउंट के नाम से हुई, जो कि क्यूबिक सिटी के रिहायशी हैं। हुक्काम का कहना है कि 5 दीगर मुतासरीन की जान को खतरा नहीं है, जिनमें 2 फ्रांसीसी शहरी भी शामिल हैं जो उस वक्त शहर में रिहाइश पजीर हैं। कैनेडियन सियासतदान एंथोनी हाउसफादर ने कहा है कि हम कोविड-19 की सूरत हाल पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अवामुन्नास को भी हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों पर अमल पैरा होना होगा। कैनेडियन सियासतदान एंथोनी हाउसफादर ने कहा है कि दूसरी लहर ने क्यूबिक और मुल्क के बहुत से दूसरे हिस्सों को काफी हद तक मुतासर किया है, लेकिन अगर हम अपनी हिफाजत बरकरार रखेंगे तो उम्मीद है कि आने वाले सीजन में हम इस वबा से ज्यादा मुतासर ना हो। ये यकीनी तौर पर हम में बहुत सारे लोगों के लिए मुश्किलात का बाइस है, लेकिन अगर हम हाथ धोने, मास्क पहनने और मुआशरे में समाजी फासले को बरकरार रखें और इन कवायद ज़वाबित पर अमल करें तो ये बेहतर रहेगा। उन्होंने कहा कि हाउस ऑफ कॉमन्स में मैंने अपने लिबरल साथियों और बहुत से दूसरे मेंबरान पार्लियामेंट को नाबालिगों के लिए जबरी तौर पर कन्वर्जन थेरेपी को जुर्म करार देने के लिए वोट में शामिल होने पर खुशी का इजहार किया है। उनका यह ख्याल है कि कोई भी शख्स अपनी जिनसी रुझान या सनफी शनाख्त को बदल सकता है। इसे पूरी तरह से बदनाम किया गया है और कन्वर्जन थेरेपी एक जालिमाना अमल है जो जिंदगी भर के सदमे का भी बाइस बन सकता है। उन्होंने खुशी का इजहार किया कि यह बिल ऐवान में पेश हो रहा है। कैनेडियन हुकूमत ने 2021 से 2023 तक के इमिग्रेशन प्लान को मुतारिफ करवा दिया है, जिसमें कनाडा की मुआशी बेहतरी को मलूज़े खातिर रखते हुए कनाडा में अफरादी कुव्वत बढ़ाने पर भी जोर दिया गया है। इमिग्रेशन, मुहाजिरीन और शहरियत के वजीर मार्को मेंडेसियो ने कहा है कि कोविड-19 ने हमारी मईशत के तमाम शोबों में तारकीन वतन की शराकत को उजागर किया है। हमारा सेहत की देखभाल का निज़ाम कनाडा के शहरियों को महफूज और सेहतमंद रखने के लिए तारकीन वतन पर इन्हिसार करता है। दीगर सनतें जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनीज और हमारे किसान और प्रोड्यूसर नए आने वालों की सलाहियतों पर इन्हिसार करते हैं कि वो अपने कारोबार को बढ़ा दें और उसके नतीजे में ज्यादा मुलाजमत के मौके पैदा हों। अगरचे इमिग्रेशन और पनाह गुज़ीनों और IRCC ने वबाई अमराज के दौरान दरखास्तों को कबूल करना और उस पर कार्रवाई को जारी रखा हुआ है, लेकिन आलमी सफरी पाबंदियों की रुकावटों ने पिछले कई महीनों में दाखिले में कमी पैदा की। इस कमी को पूरा करने और यकीनी बनाने के लिए कनाडा में मजदूर मौजूद हैं। 2021 से 2023 सतह के मंसूबे का मकसद कनाडा की आबादी का 1% आबादी के हिसाब से तारकीन वतन का इस्तकबाल करना जारी रखना है, जिसमें 2021 में 4,01,000 मुस्तकिल रिहायशी, 2022 में 4,11,000 और 2023 में 4,21,000 शामिल हैं। पिछले मंसूबे ने 2021 में 3,51,000 और 2022 में 3,61,000 का हदफ मुकर्रर किया था। कनाडा की सेहत, हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन तरजीहात हैं। अटलांटा में कनाडा के फोर्सेस अड्डे पर फायर ट्रेनिंग वाक़े में जाँ बहक होने वाले फौजी की शनाख्त जेम्स कोही के नाम से हुई है। जुम्मे की सुबह 10 बजे के करीब अल्बर्टा में होने वाले एक वाक़े के बाद 29 साला कोही की मौत गोली लगने से वाक़े हुई। ज़राए के मुताबिक कोही ने सन 2016 में कनाडा की मुसल्लह अफ़वाज में शमूलियत इख्तियार की थी और वो तरबियत याफ्ता पैदल फौज का सिपाही था। कोही 3rd बटालियन क्वीन पैट्रियसी की कैनेडियन लाइट इन्फेंट्री के साथ CFB वैन राइट में तरबियत हासिल कर रहे थे। रॉयल वेस्ट मिनिस्टर रेजिमेंट के साथ मेजर ग्रेग चन ने कहा कि कोही इस यूनिट में एक बहुत पसंदीदा सिपाही था जिसके बहुत करीबी ताल्लुकात थे। कनाडा में कोरोना वायरस को रोकने के लिए सरहदें बंद करने का सवाल एक मर्तबा फिर उठने लगा है। मुल्क के आला डॉक्टर्स का कहना है कि अभी पूरी तवज्जो इस वायरस की तेजी से बहाली पर मरकूज होनी चाहिए, क्योंकि दूसरी लहर अपनी गिरफ्त मजीद मजबूत कर सकती है। एक इंटरव्यू में थेरेसा टॉम ने बताया कि आबादी का 90% या 95% हिस्सा अब भी वायरस की जद में आ सकता है। कनाडा ने मार्च में गैर मुल्की शहरियों के लिए अपनी सरहदें बंद कर दी थीं और उसी वक्त अमेरिका से गैर जरूरी सफरी पाबंदी आयद कर दी गई थी, जो इस वक्त वबा का आलमी मरकज है। उन्होंने सरहदों पर कहा कि यह एक बहुत अहम सवाल और एक बहुत मुश्किल सवाल है। यह हमेशा एक मुश्किल फैसला रहा है। हम एक ऐसे मुल्क के बारे में बात कर रहे हैं जो एक ही जजीरे के मुल्क की तरह नहीं है जिसमें एक बंदरगाह है। ये बहुत सी बंदरगाहों का मुल्क है।
پاکستان میں پاکستان سنی تحریک نے گستاخانہ خاکوں کے خلاف فرانس مرد آباد مارچ کا انعقاد کیا، جس میں فرانس کے پرچم اور فرانس کے صدر کی تصاویر پر پیر رکھے گئے اور فرانس کا پرچم بھی نذر آتش کیا گیا۔ پاکستان کے شہر راولپنڈی میں پاکستان سنی تحریک کا فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف جی پی او چوک صدر تا پریس کلب عظیم الشان فرانس مرد آباد مارچ لبیک یا رسول اللہ کے نعروں کی گونج میں ہزاروں عاشقان رسول کی شرکت، فرانس کے جھنڈے کو نذر آتش کر کے اور فرانسیسی صدر کی تصویریں پاؤں تلے روند کر منایا گیا۔ فرانس مرد آباد مارچ کی قیادت ڈویژنل صدر علامہ طاہر اقبال چشتی، ضلعی صدر علامہ عمران نظامی، پیر سرکار علامہ اشفاق صابری اور دیگر نے کی۔ اس موقع پر سنی تحریک کے مقامی عہدیداروں سمیت علماء و مشائخ اور سیاسی و مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے علامہ طاہر اقبال چشتی کا کہنا تھا کہ گستاخانہ خاکوں کی اشاعت عالم اسلام کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ فرانس نے پوری دنیا کے سامنے حرمت رسول سے انکار کر کے 1.5 ارب مسلمانوں کے ایمانی جذبات مجروح کیے۔ مسلم حکمران خاموش تماشائی نہ بنے، اب معاملہ بیانات اور خطوط سے کہیں آگے نکل چکا ہے۔ پاکستانی حکومت ترکی کے ساتھ مل کر توہین رسالت کو عالمی سطح پر دہشت گردی قرار دلوانے کے لیے کردار ادا کرے اور پاکستانی سفیر کو احتجاجاً واپس بلائے۔ اگر OIC بالکل مردہ ہو چکی ہے تو پاکستانی حکومت پہل کرتے ہوئے گستاخانہ خاکوں کے خلاف عالمی اسلامی کانفرنس منعقد کرنے کا اعلان کرے۔ شعائر اسلام کے تحفظ کے لیے ایک الگ خود مختار مسلم بلاک کی تشکیل وقت کی ضرورت ہے۔ کینیڈا کے وزیر قدرتی وسائل نے کہا ہے کہ حکومت کی اسٹون ایکسل پائپ لائن منصوبے کو جاری رکھے گی اور اس بات کے قطع نظر کہ امریکی صدارتی انتخاب میں کون منتخب ہوتا ہے، یہ منصوبہ کینیڈین حکومت کے لیے انتہائی اہم ہے۔ دی ویسٹ بلاک کے مرسیڈیز اسٹیفنسن کو انٹرویو دیتے ہوئے سیموس اوریگن نے کہا کہ کی اسٹون منصوبے کی حمایت میں وفاقی حکومت اٹل ہے۔ انہوں نے کہا کہ کی اسٹون منصوبے کے لیے ایک بہت ہی مضبوط دلیل موجود ہے جو اس بات سے قطع نظر جاری ہے کہ USA کا صدر کون ہے، اور ہم اس دلیل کو مضبوطی سے جاری رکھیں گے۔ جو بائیڈن نے CNBC کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ میں شروع ہی سے کی اسٹون کے خلاف رہا تھا، ہمیں اس کی ضرورت نہیں۔ بائیڈن نے کہا کہ کی اسٹون پائپ لائن کی بندش سے تیل کی صنعت کو غیر مناسب نقصان پہنچے گا، یہ صرف عقل مندی نہیں۔ بائیڈن کے پالیسی ڈائریکٹر اسٹیو فیلڈ مین نے بھی کہا کہ امیدوار اس منصوبے کو مسترد کرنے کے لیے سن 2015 میں اس وقت کے صدر باراک اوباما کے ساتھ مضبوطی سے کھڑے تھے۔ امریکی صدر کے انتخاب میں کچھ ہی دن باقی رہ گئے، لیکن کینیڈا کے اندر غیر یقینی صورتحال ہے۔ کینیڈا امریکہ کے ساتھ اپنے جاری منصوبوں کو انتہائی اہمیت کا حامل سمجھ رہا ہے۔ اوٹاوا میں اقتدار کی راہداریوں میں اس انتخاب کے لیے منصوبہ بندی کا آغاز جلد شروع ہوا۔ ایک سینئر سرکاری عہدیدار کے مطابق، جس نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ کینیڈا کے تمام منظرناموں کے لیے تیاریاں شروع ہو چکی ہیں۔ البرٹا حکومت نے تیل کے منصوبے میں ایکوئٹی کے طور پر تقریباً 1.1 بلین امریکی ڈالر کی سرمایہ کاری کی اور 4.2 بلین امریکی ڈالر کے قرض کی ضمانت دینے پر بھی اتفاق کیا۔ اوریگن کے مطابق انہوں نے حالیہ دنوں میں TC انرجی کے چیف ایگزیکٹو رسل گرلنگ سے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ کمپنی اس منصوبے کو موافقت اور بہتر بناتی ہے تاکہ یہ مسابقتی بنی رہے۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیف نے کہا ہے کہ نگورو نوکاراباخ کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے اور اپنے حق کے لیے ڈٹے رہیں گے۔ خبر رساں ادارے کے مطابق ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے صدر الہام علیف نے کہا کہ اگر نگورو نوکاراباخ سمیت دیگر علاقوں سے دستبرداری کے لیے آرمینین افواج کے ساتھ مذاکرات کے نتائج کسی معاہدے تک پہنچنے میں ناکام ہوتے ہیں تو آذربائیجان کی افواج آخری دم تک لڑیں گے۔ عرب میڈیا کا کہنا ہے کہ آذربائیجان کے صدر اور ترک وزیر خارجہ کے درمیان اتوار کے روز ایک اہم میٹنگ ہوئی، جس میں الہام علیف کا کہنا تھا کہ آرمینیا کے پاس اس معاملے میں روس کے فوجی اڈے سے معاونت کی درخواست کی کوئی بنیاد موجود نہیں۔ آذربائیجان کے صدر نے کہا کہ وہ اس مسئلے کا حل مذاکرات کے ذریعے چاہتے ہیں، جس کا نتیجہ آرمینیا فوج کی دستبرداری کی صورت میں ہو۔ بصورت دیگر ہم کسی بھی قیمت پر اپنی علاقائی خود مختاری کو بحال کریں گے اور آخر تک جائیں گے۔